بخشش کا لے کے سب کی۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم پھر سے حاضر ہیں اپنے پروگرام آرزوئے رحمت کے ساتھ، اور اب ہم پھر سے سنیں گے کلام اور دوبارہ ہم انشاءاللہ بڑھتے ہیں حافظ مصور حسین سلطانی صاحب کی طرف۔ یا رب جسم میں جب تک کہ میری جان رہے، تیرے صدقے تیرے محبوب محمد پہ قربان رہے، کچھ رہے یا نہ رہے، پر یہ دعا ہے امین نزاع کے وقت سلامت میرا ایمان رہے، نزاع کے وقت سلامت میرا ایمان رہے۔ لگیاں نے موجاں صدا لائی رکھی سونیاں، چنگے ہاں یا مندے ہاں نبھائی رکھی سونیاں، لگیاں نے موجاں صدا، کسے نو میں اپنا دکھڑا سنایا نہیں، تیرا باجو کسے مینوں سینے نال لایا نہیں، سینے نال لایا لائی رکھی سونیاں، چنگے ہاں یا مندے ہاں نبھائی رکھی سونیاں، لگیاں نے موجاں صدا، آقا دے غلاماں دا میں ادنا غلام، لوگ کنڈے خاص میں تے آمدوں میں آماں پردہ جے پایا تے پائی رکھی سونیاں، چنگیاں یا مندیاں نبھائی رکھی سونیاں، لگیاں نے موجاں صدا لائی رکھی سونیاں، لگیاں نے موجاں، حشر دیاڑے جدی عملہ نو تولنا، شرم دے مارے میں کچھ بھی نہیں بولنا،
रखी सोनिया चंगिया या मंदिया निभाई रखी सोनिया लगियां ने मौजां सदा जिया दियाल दा बनया गुलाम में इहदे नाल वध होर लेना की ना में बनया गुलाम ते बनाई रखी सोनिया चंगिया या मंदिया निभाई रखी सोनिया लगियां ने मौजां। जी माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह। मुसव्वर हुसैन सुल्तानी साहब माशाल्लाह, ज़िया रफ़ीक साहब का लिखा हुआ कलाम, बड़ा ही प्यारा कलाम। लगियां ने मौजा सदा लाई रखी सोने, चंगे हैं या मंदे हैं निभाई रखी सोने। उन्होंने कहा है कि मेरी बात उनसे नहीं है जो कहते हैं कि मैं नमाज़ पढ़ता हूँ, मैं ज़कात भी देता हूँ, जाके किसी को बताता हूँ कि जी मैं तो बड़ा परहेज़गार हूँ। वहाँ परहेज़गारी नहीं देखी जाएगी। अल्लाह पाक अपने महबूब से बेइंतहा मोहब्बत फरमाता है। जो मेरे आका का हो जाएगा अल्लाह पाक उसके हो जाएंगे। बेशक ऐसे ही है जी। किसी नू मैं अपना दुखड़ा सुनाया नहीं, तेरे बाजों किसे मैनू सीने नाल लाया नहीं। बेशक खुदा की कसम लगाते उसको भी सीने से आका जो होता नहीं मुंह लगाने के काबिल, लगाते उसको भी सीने से आका जो होता नहीं मुंह लगाने के काबिल। मेरे आका ने तो उन्होंने भी रंग दिता जिन्हों ने एक बारी कहा आका जी साड़ी सुन लो। मेरे आका दी बारगाह दे विच आउण दी देर आ तो फिर माशाअल्लाह तुहानू पता ही है कि उन्होंने किन्ना नवाजना सानू, और उन्होंने जिहड़ा उन्होंने नवाजिया होया इसलिए तो असीं कह रहे हैं सानू नवाजिया गया है तो असीं कह रहे हैं कि लगियां ने मौजां सदा लाई रखी सोनिया। ए मौजां ए नहीं है कि सानू दुनिया दी रंगीनियां मिल जाण, दुनिया दी ऐशो आराम मिल जावे, ये मौजां नहीं है। आशिक ये कहता है कि जिहड़ी सरकार दी नात दे सदके जो मैनू मौजां मिलियां ने, जिहड़ा मेरा दिन रात गुजर रहा है सरकार दे जिक्र दे विच, ये मेरियां मौजां लगियां रहन। दुनियादारी बेशक दूर हुंदी हो जावे लेकिन सरकार दा जिहड़ा जिक्र रात दिन मेरी जुबान तो जारी हो सारी रवे। आका जी ये जिहड़ियां मौजां ने लगियां ने मौजां सदा लाई रखी सोने, चंगे हैं या मंदे हैं निभाई रखी सोने। जी हम फिर से सुनना चाहेंगे जनाब अमजद इस्लाम रिजवी साहिब से। किन्नू दिल दिया जाके सुनावा, किन्नू दिल दिया जाके सुनावा, वे सोनिया मदीने वाले आ किन्नू दिल दिया, किन्नू दिल दिया जाके सुनावा, वे सोनिया मदीने वाले आ होर केड़े मैं दवारे उत्ते जावा, होर केड़े मैं दवारे उत्ते जावा, वे सोनिया मदीने वाले आ किन्नू दिल दिया, जेड़े आप दे दवारे ते आ जांदे ने, मोती कच दे बिलाल बन जांदे ने, जेड़े आप दे दवारे ते आ जांदे ने, मोती
सच दे बिलाल बन जांदे ने जिन्ना उते तुसा कीतियां निगावां जिन्ना उते तुसा कीतियां निगावां वे सोहणिया मदीने वालिया किन्नू दिल दिया मैं भी वेख लावा शहर मदीने नू ठंड पै जावे अखियां ते सीने नू मैं भी वेख लावा शहर मदीने नू ठंड पै जावे अखियां ते सीने नू मैं भी अखियां दी प्यास बुझावा मैं भी अखियां दी प्यास बुझावा वे सोहणिया मदीने वालिया किन्नू दिल दिया आका बेताब दिया आसा करो पूरियां मुकन मदीने कोलो मेरियां भी दूरियां आका बेताब दिया आसा करो पूरियां मुकन मदीने कोलो मेरियां भी दूरियां मैं भी अखियां दी प्यास बुझावा वे सोहणिया मदीने वालिया किन्नू दिल दिया जाके सुनावा वे सोहणिया मदीने वालिया किन्नू दिल दिया माशाल्लाह सुभान अल्लाह। अमजद इस्लाम रिजवी साहब अपना हदिया कलाम पेश फरमा रहे थे। और नाज़रीन जो हमारे चैनल के साथ और हमारे प्रोग्राम आरज़ू रहमत के साथ जुड़े हुए हैं, माशाल्लाह अल्लाह पाक ग़ुलाम हैदर रिजवी साहब को हमेशा तंदुरुस्ती अता फरमाए। आमीन। और जो प्रोग्राम हमारा आप देख रहे हैं इसके लिए इनका बहुत हमारे साथ खुसूसी तावन है। अल्लाह पाक इनको सेहत व तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, हमेशा खुश रखे। और आइए आगे बढ़ते हैं नकीब महफ़िल मोहम्मद हारून कादिर साहब की तरफ। एक दफ़ा हज़रत हसन और हुसैन दोनों जन्नत के शहज़ादे तख्ती लिख के सैयदा तैयबा हाफिज़ा आबिदा जनाब फ़ातिमा तो ज़हरा के पास आते हैं। आकर अर्ज़ करते हैं अम्मी जान ये बताइएगा किसकी तख्ती ठीक है। अब वो तख्ती किधर से चली और कहाँ तक गई। एक किस्सा अर्ज़ है प्यारे नबी की आल का, वाक़िया ये है अली हैदर के दोनों लाल का। एक दिन शबीर व शब्बर बांध कर दिल में आस, एक तख्ती लिख के लाए सैयदा ज़हरा के पास। दोनों खुशी से झूम के कहने लगे, यानी अपने माँ के बाजू चूम के कहने लगे, प्यारी अम्मा जान हमको ये समझा दीजिए किसकी तख्ती ठीक है, लिल्लाह फरमा दीजिए। सैयदा ज़हरा के हाथों में थी तख्ती जिस घड़ी, प्यार से दोनों के चेहरों पे नजर उनके पड़ी। सोच में थी क्या कहूँ किसकी तख्ती है बुरी, किसकी उम्मीदों की गर्दन पे चलाऊं मैं छुरी। सोच कर ये कहने लगी जनाबे बतूल जाओ इसका फैसला करेंगे दामाद रसूल। सुन के ये चल दिए शेरे खुदा के सामने, दौड़े दौड़े दोनों पहुंचे मुर्तजा के सामने। मौला अली मुश्किल कुशा की इल्तजा, प्यारे अब्बा जान कर दीजिए हमारा फैसला। देखकर मौला अली को आया ख्याल अपनी नाकामी का सुन के रो पड़ेगा एक लाल। यूं कहने लगे मौला अली मुश्किल कुशा
जो इसका फैसला करेंगे हबीब खुदा। जब नबी के सामने तख्ती रखी हसनैन ने, देखकर सोचा शाह कौनैन ने, जब अली और फातिमा ने इनका दिल तोड़ा नहीं, फिर कैसे करूं कोई फैसला अपने सही। मेरे नबी मुस्कुराए, मुस्कुरा के बुलवाया जिब्राइल को, ये फरमाया जिब्रील को, जिब्रील ये तख्ती खुदा के पास ले जाओ तुम, मेरी तरफ से अल्लाह को सुनाओ तुम, कहना ये मुकदमा है अली हैदर के नूरे ऐन का, मेरे मौला तू ही कर दे फैसला हसनैन का। जब खुदा के पास तख्ती लेके गए जिब्रील, जिब्रील से यूं कहने लगे रब्बे जलील, जिब्रील जन्नत से एक सेब तोड़ लो और जाकर मेरे नबी से यूं कहो या नबी एक छुरी पर उछालो सेब को, यानी इस मुकदमे का जज बना लो सेब को, जिसकी तख्ती पर गिरेगा उसकी तख्ती ठीक है, खुद पता चल जाएगा किसकी लिखाई ठीक है। अब तवज्जो कीजिएगा, एक तरफ हसन की तख्ती रख दी जाती है, एक तरफ हुसैन की तख्ती रख दी जाती है, दरमियान में एक छुरी रख दी जाती है, करीम कायनात के हाथ में सेब है। जब तख्ती पर सेब को उछाला रसूल अल्लाह ने, सेब ने की गिड़गिड़ा के इल्तिजा अल्लाह से, मेरे मौला जीत जिसकी भी हो खार तो मैं हो जाऊंगा, हर मुसलमान की नजर में बेकार मैं हो जाऊंगा। मुसलमान तो सेब खाना छोड़ देंगे, कोई कहेगा नाना सेब नहीं खाना, सेब की वजह से हसन का दिल टूटा था, कोई कहेगा सेब नहीं खाना, हुसैन का दिल टूटा था। जो सेब ने दुआ की, सैयदा तैयबा हाफिजा आबिदा फातिमा ज़हरा ने दुआ की, वो क्या असर लाई फजल हक से सेब की लाई दुआ कुछ यूं असर हो के दो टुकड़े घिरा आता इधर आता इधर। फिर मैं क्यों ना कहूँ खुदा के इस जहान में हुसैन सा कोई नहीं, जमीन और आसमान में हुसैन सा कोई नहीं, बशर से चक बशीर तक बता मैं कितने नाम लूं, बड़े बड़े तो कह गए हुसैन सा कोई नहीं, शहादतों की दास्तां लिखेगा कौन इस तरह तुम्हारे खानदान में, हुसैन सा कोई नहीं। जेड़ा भी बन गया है जल्ला हुसैन दा, जेड़ा भी बन गया है जल्ला हुसैन दा, और कदी नहीं छोड़ना पल्ला हुसैन दा, जेड़ा भी बन गया है जल्ला हुसैन दा, और कदी नहीं छोड़ना पल्ला हुसैन दा। लखा यजीदियां लई काफी है दोस्तों, गाजी जिया मुजाहिद कल्ला हुसैन दा। आज हम नमाज पढ़ते हैं, हम कहते हैं एसी चल रहा हो, हम कहते हैं पंखे चल रहे हो, रब्बे काबा के अज़मत की कसम कुर्बान जाऊं, सैयदा तैयबा हाफिजा आबिदा जनाबे फातिमा ज़हरा के बेटे पर कौन सैयदा कौन तैयबा हाफिजा आबिदा जनाबे फातिमा ज़हरा पंचतन की सना करता हूँ, 700 का हक है जो अदा करता हूँ, पर्दा ओढ़ के निकलती हैं बेटियां जो घर से बाहर, सैयदा ज़हरा तेरा शुक्र अदा करता हूँ। बस दुनिया व आखिरत में जो रहना है चैन से, जीना अली से सीख ले मरना हुसैन से। जी नाज़रीन माशाल्लाह मोहम्मद हारून कादरी साहब बहुत प्यारी गुफ्तगू फरमा रहे थे। अल्लाह पाक इनके जो ये जो अल्फाज हैं अल्लाह पाक अपनी पाक बुलंद बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। आइए बढ़ते हैं अपने अगले सनाखा की तरफ। मोहसन रज़ा कादरी साहब माशाल्लाह। कि सारा प्यारे ज़माने दा ओदे प्यारे तो वारे दिया मैं, सारा प्यारे ज़माने दा ओदे प्यारे तो वारे दिया मैं, जींदे जाने मीठले मदनी मने ठारे तो बारी दिया मैं, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, सदके या रसूल अल्लाह सदके या हबीब अल्लाह, सदके या रसूल अल्लाह सदके या हबीब अल्लाह
کہ میں روشنی کیا دی روزے تو پیدا کر کے میں روشنی کیا دی روزے تو پیدا کر کے گل دستے دروداں دے غریبار بار دیاں میں گل دستے دروداں دے غریبار بار دیاں میں سارا پیار زمانے دا او دے پیار بار دیاں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا حبیب اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا حبیب اللہ کے تاثیر تکلم دی تاثیر ترنم دی تاثیر تکلم دی تاثیر ترنم دی میں زہرا دے بابا دی روپ تار تو بار دیاں میں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا حبیب اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا حبیب اللہ سارا پیار زمانے دا بے شک سارا پیار زمانے دا او دے پیار تو وار دے بے شک ماشاءاللہ بڑا ہی پیارا کلام محسن رضا قادری صاحب پیش فرما رہے تھے اور بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا تھا محمد سلیمان قادری صاحب نے اور آئیے ان کی طرف بڑھتے ہیں جی سلیمان بیٹا کون سا کلام پڑھنے جا رہے ہیں آپ حسنین گھر تمہارا ہے کرم کا آشیانہ حسنین گھر تمہارا ہے کرم کا آشیانہ ہے دے تمہارے بابا اور مصطفیٰ ہے نانا حسنین گھر تمہارا ہے کرم کا آشیانہ دلبر ہو تم علی کے زہرا کے ہو دلارے دلبر ہو تم علی کے زہرا کے ہو دلارے اور گلشن نبی کے ہو پھول پیارے پیارے ہو پھول پیارے پیارے کتنا عظیم تر ہے اطہار کا گھرانہ کتنا عظیم تر ہے اطہار کا گھرانہ ہے دے تمہارے بابا اور مصطفیٰ ہے نانا حسنین گھر تمہارا ہے کرم کا آشیانہ تم ہو جنہوں نے بچڑے کربل میں جا کو ہائے
تم ہو جنہوں نے بچڑے کربل میں جا کوہائے اور دین حق کی خاطر سچ وعد کر دکھائے، سچ وعد کر دکھائے۔ مشہور ہے تمہارا دین نبی بچانا، مشہور ہے تمہارا دین نبی بچانا۔ ہے دے تمہارے بابا اور مصطفیٰ ہے نانا، حسنین گھر تمہارا ہے کرم کا آشیانہ۔ دونوں نے مصطفیٰ کے کندھوں پہ کی سواری، دونوں نے مصطفیٰ کے کندھوں پہ کی سواری، سینے علی پہ کھیلے کیا شان ہے تمہاری، کیا شان ہے تمہاری۔ تم سے علی نبی کا کیا خوب ہے یارانہ، تم سے علی نبی کا کیا خوب ہے یارانہ۔ ہے دے تمہارے بابا اور مصطفیٰ ہے نانا، حسنین گر تمہارا ہے کرم کا آشیانہ۔ جی ماشاءاللہ سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت۔ حسنین گھر تمہارا ہے کرم کا آشیانہ، بے شک سبحان حیدر تمہارے بابا اور مصطفیٰ ہے نانا۔ بے شک، اور آپ ہی یہ کلام میرے والد محترم کا لکھا ہوا کلام ہے، بہت پیارا۔ اور ماشاءاللہ یہ بڑی خوش قسمتی ہے میری کہ ماشاءاللہ نعت مجھے لکھ کے میرے پاپا دیتے ہیں اور پڑھتا ان کا بیٹا ہے، سبحان پڑھتا اللہ، میں ہوں، فخر میرے ابو جان کو ہے، بے شک، کیونکہ کوئی شک میں نہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ثنا کرتا ہوں، بے شک سبحان اور اللہ۔ دعا ہے کہ اللہ پاک میرے ماں باپ کا سایہ میرے ساتھ پر ہمیشہ قائم آمین رکھے۔ آمین جی۔ آمین۔ جی ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام کے لیے اپنی میزبان رخسانہ باروی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔